की कश्मीर वैली की अहदेदारान की, और उसमें जो हमें फ़ीडबैक मिला बहुत ही ज़्यादा मायूस कुन है, ख़ासकर बिजली के हवाले से। हम जानते हैं कि 2019 5 अगस्त के बाद हमें जो पॉलिटिकली तो बिल्कुल हमको डिसएम्पावर किया गया, हमारे तमाम इख्तियारात जो हैं वो उस पर डाका डाला गया। मगर जिस तरह से पिछले 5 सालों में यहाँ के आम इंसान की ज़िंदगी को अजाब में डाला जा रहा है, जिस तरह कलेक्टिव पनिशमेंट दिया जा रहा है, उसकी मेरे ख़्याल में सबसे अगर कोई बदतरीन मिसाल है वो तो आज हमारी जो बिजली की हालात हैं इस साल के, उसको अगर आप देखेंगे। हालांकि गवर्नर साहब ने कहा था कि जहां मीटर्ड एरियाज़ होंगे वहां पूरी बिजली दी जाएगी। बिजली की फ़ीस दिन ब दिन बढ़ाई जा रही है, हर साल नए नए मीटर लगाए जाते हैं, वो भी एक बहुत बड़ा स्कैम है, उस पर फिर कभी बात होगी। तो बिजली के हालात इतने ख़राब हैं कि मिनटों के लिए बिजली आती है और घंटों के लिए चली जाती है। ये हाल है श्रीनगर का, सिटीज़ का। तो गांव का हाल तो इससे भी बदतर है। जो हमारे कस्बे हैं, गांव देहात है, वहाँ तो बिल्कुल बिजली का नामो निशान नहीं है। मेरे पास एक चिट्ठी है, ये जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी टू द गवर्नमेंट पावर डेवलपमेंट डिपार्टमेंट को लिखी है मैनेजिंग डायरेक्टर KPDCL ने, इस हवाले से कि जो हमारी बिजली की खपत है स्केड्यूल्स के बावजूद, ये जो बिजली कट्स के बावजूद, वो उसमें कमी है। जो लास्ट ईयर जो हमें बिजली मिल रही थी और इस साल जो बिजली मिल रही है उसमें बहुत फ़र्क है। और इस तरह जो हम शेड्यूल कट्स हैं वो भी उस बिजली को भी नहीं दे पाते हैं जो हम जब हम कहते हैं कि इस टाइम से इस टाइम तक बिजली रहेगी, इस टाइम तक चली जाएगी, वो भी नहीं हो रहा है। बिजली की इतनी कमी है। हालांकि हम देखते हैं रोज़ हमारी यहाँ की जो सरकार है कोई ना कोई जो है सेलिब्रेशन करती रहती है, कोई ना कोई पब्लिसिटी होती है कि हमने यहाँ कितना अच्छा काम किया। अफसोस की बात तो ये भी है कि 2019 को 5 अगस्त को भी मनाया जाता है जिस वक्त जम्मू कश्मीर के लोगों को बिल्कुल बेइज्जत किया गया, उनको बिल्कुल जो है उनकी इख्तियारात छीने गए। यूनियन टेरिटरी को भी सेलिब्रेट किया जाता है। तो ऐसा लगता है कि आपको याद होगा जब पिछली सरकारें, ख़ासकर मुफ्ती साहब की जब सरकार थी, तो हमारे पास उस वक्त बिजली मुयस्सर नहीं थी, मगर हम गैस टरबाइन चलाते थे सर्दियों में ताकि लोगों को दिक्कत ना हो, लोगों को तकलीफ़ ना हो। आज बिजली अवेलेबल है, ग्रिड में अवेलेबल है, मगर जम्मू कश्मीर की सरकार, दिल्ली की सरकार जानबूझकर जम्मू कश्मीर के लोगों को, इस वक्त ख़ासकर वैली के लोगों को एक कलेक्टिव पनिशमेंट देना चाहती है, एक सज़ा देना चाहती है। वो बिजली ख़रीदने के लिए तैयार नहीं है। अभी देखिए बिल्स है मेरे पास, इस पर स्टैंप लगा हुआ है। इनको बताया गया है कि भाई आप 8 दिन के अंदर आप बिजली फ़ीस भर दो, नहीं तो आपका कनेक्शन काट दिया जाएगा। तो एक तरफ से आप इतनी सख्ती कर रहे हैं बिजली को लेके, आप मीटर लगा रहे हो, बिजली की फ़ीस बढ़ा रहे हो, रोज़ जश्न मनाते हो, पब्लिसिटी पे इतना पैसा खर्च करते हो। दूसरी तरफ से बिजली के हालात बद से बदतर होते जा रहे हैं। आप जम्मू कश्मीर के लोगों के लिए एक्स्ट्रा जो बिजली चाहिए वो ख़रीदने के लिए तैयार नहीं हो। तो कोई बात करता है, मुझे किसी ने कहा कि हम एक प्रोटेस्ट करना चाहते थे, तो SHO साहब आए, उन्होंने कहा मेरी नौकरी चली जाएगी अगर आप लोग यहाँ से खड़े नहीं हो जाओगे, अगर आप लोग यहाँ से हटोगे नहीं, मैं अपनी नौकरी तो बचाऊँगा, आप लोगों को PSA लगाऊँगा। तो ये हाल है इस वक्त, जिसको बार बार सेलिब्रेट किया जाता है, रोज़ कहा जाता है यहाँ हालात जो हैं बहुत अच्छे हैं। ये हमारी बिजली के हालात हैं। अब आइए हमारे जो एम्प्लॉइज़ हैं, जो हमारे जो मुलाजिम हैं, उन बेचारों को जिनको पेंशन पिछले साल रिटायर हो गए, उनको पिछले 1 साल से अभी तक पेंशन नहीं मिल रही है। जो उससे पहले रिटायर हो गए उनको प्रोविडेंट फंड नहीं मिल रहा है, ग्रेच्युटी नहीं मिल रही है, जो उनका अपना हक है। और जो 5% DA का ऐलान किया लास्ट जुलाई में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने, लद्दाख वालों ने तो दे दिया, और जम्मू कश्मीर के मुलाजमों को अभी तक वो भी नहीं मिला। और उसके ऊपर से एक ऑर्डर आता है कि जो भी मुलाजिम जितने भी हैं उनको प्रोटेस्ट करने का कोई हक नहीं, यानी उनको गैग ऑर्डर आ गया। तो ऐसे में मुझे समझ नहीं आती है कि ये क्या एक्सपेक्ट करते हैं जम्मू कश्मीर लोगों को, कितनी सज़ा देंगे ये
ایک مسلم میجارٹی اسٹیٹ ہونے کی اور کتنی سزا ہم کو دینی ہے ان لوگوں نے. یہ جو کمیونل جماعت آ گئی ہے اوپر, کتنی سزا دیں گے؟ جتنا پیسہ یہ پبلسٹی پہ خرچ کرتے ہیں, جتنا پیسہ یہ روز جو ان کے یہ جو ہوتے ہیں جشن ہوتے ہیں, تو اگر وہ پیسہ یہ بجلی خریدنے کے لیے خرچ کریں تو کم سے کم اس سردی کے مہینوں میں یہاں کے لوگوں کو بجلی تو نصیب ہو, بجلی تو ملے. تو یہ میں نے سوچا کہ آپ لوگوں سے بات کریں, کیونکہ لوگ بہت پریشان ہیں, شہر سری نگر کے لوگ پریشان ہیں. آج تک اتنے پچھلے 25 سال میں اتنی بجلی کی کبھی خراب حالت نہیں دیکھی جو اس سال دیکھی. میں نے کہا منٹوں کے لیے بجلی آتی ہے, گھنٹوں کے لیے چلی جاتی ہے, اور میٹرڈ, اور اتنی بجلی فیس, جس کی فیس 500 آتی تھی آج اس کی 1500 آتی تھی, جس کی 1500 آتی تھی آج اس کی 6000 آتی ہے. مگر بجلی فیس دینے کے باوجود, سب کچھ کرنے کے باوجود, میٹرز لگانے کے باوجود بجلی کی حالت خراب ہے. ملازم تباہ حال ہے. جو کانٹریکٹر جنہوں نے کام کیا ہے اس میں جو ان کے چنے ہوئے کانٹریکٹر ہیں ان کو بل ان کے واگزار کیے جاتے ہیں, مگر جو باقی بیچارے ان کے 2-3 سال سے بلز پینڈنگ ہیں. تو ایسا لگتا ہے کہ جموں کشمیر جو ہے خدا نہ خواستہ یہ کسی دشمن کی زمین ہے جس سے ہم نے بدلہ لینا ہے. اس لیے جو بھی ہتھیار ہے, اب ED, NIA وغیرہ, وہ تو روز چلتا ہی رہتا ہے, پکڑ دکڑ بھی روز چلتی رہتی ہے. مگر اب عام جو زندگی کی ضروریات ہے, بجلی ہے, پانی ہے, تو اس کو بھی, راشن کی بات ہے, راشن کے لیے بولا ہے کہ کوئی آدھار کارڈ اور فزیکلی پریزنٹ ہونا چاہیے. آپ کو معلوم ہے کہ ہمارے لوگ سردیوں میں باہر چلے جاتے ہیں, کوئی شال لے کے, کوئی مزدوری کرنے کے لیے, اور اوپر سے کیروسن آئل, یہ میرے پاس اس کا بھی آرڈر آ گیا ہے, کوئی 4596 لیٹرز ہمیں کیروسن آئل الوکیٹ ہو گیا ہے, مگر اس کو ڈسٹریبیوٹ نہیں کیا جاتا. آپ کو پتہ ہے غریب کے لیے کیروسن آئل کتنا, اگر آپ بجلی بھی نہیں دیتے ہو, کیروسن آئل بھی آپ نے بند کر دیا, تو یہ کیسے چلے گا؟ تو اب آپ کیا کریں گے؟ آپ کو سڑک پہ نکلنے نہیں دیتے ہیں, پروٹیسٹ کرنے نہیں دیتے ہیں. تو مجھے لگتا ہے کہ یہ جو دلی کی سرکار نے ایک رویہ اپنایا ہوا ہے جموں کشمیر کے لوگوں کی طرف, ایک دشمن کا رویہ اپنایا ہوا ہے, اور روز کوئی نہ کوئی جو ہے مصیبت یہاں کے لوگوں کے اوپر ڈال دیتے ہیں. یہ بہت ہی غلط ہے, اور خدا نہ خواستہ اس سے جو لوگوں میں جو ہے دن بدن بدظن ہوتے ہیں لوگ. برداشت کی بھی ایک حد ہوتی ہے, جتنا لوگ برداشت کریں آخر کب تک برداشت کریں گے؟ مجھے لگتا ہے کہ دلی کو سوچنا چاہیے, یہ جو بجلی کے حالات خراب ہیں, جس طرح پرانی سرکاریں جو بھی ہو سکتا تھا وہ کرتی تھی. دوسری بات یہ ہے, جو آپ JK بینک سے پینشن کے لیے پیسہ لیتے ہیں, تنخواہوں کے لیے پیسہ لیتے ہیں, کوئی 4 سے 5 ہزار کروڑ روپے, وہ JK بینک کو واپس ہی نہیں دیتے وہ پیسہ. کیا چاہتے ہیں JK بینک ڈوب جانا چاہیے. تو یہ مجھے سمجھ نہیں آتا ہے, ایک طرف سے اتنے جشن, اتنا پیسہ پبلسٹی پہ, دوسری طرف سے JK بینک کو پیسہ واپس نہیں, بجلی کے خریدنے کے لیے پیسہ نہیں, ملازموں کے لیے پینشن نہیں, ان کا پروویڈنٹ فنڈ ان کو نہیں دے رہے ہیں, گریچوٹی ان کو نہیں دے رہے ہیں. تو یہ مجھے سمجھ نہیں آ رہا ہے یہ جموں کشمیر میں آخر چل کیا رہا ہے. یہ آپ کے ساتھ شیئر میں کرنا چاہتی تھی. مجھے معلوم ہے آپ لوگوں نے بھی دیکھا ہوگا بجلی کا حال جو ہے کتنا بد سے بدتر ہو رہا ہے. تو اس میں ہماری امید ہے کہ جو گورنر صاحب ہے اس کا نوٹس لیں گے, اور بجلی خرید کے یہاں کے لوگوں کو بجلی جو میسر کریں گے. اور یہ جو لوگوں کو الٹیمیٹم دیا گیا ہے کہ وہ بجلی کی فیس بھریں, نہیں تو ان کی بجلی کاٹ دی جائے گی, اس پہ بھی نظر ثانی کریں. تھینک یو سو مچ.